कुवैत अरब दुनिया का छोटा सा मुल्क है। रकबा सिर्फ 17,000 किलोमीटर और आबादी 48 लाख है, जिनमें से भी 33 लाख गैर मुल्की हैं। कुवैती शहरी सिर्फ 15 लाख हैं, लेकिन रकबे और आबादी में इतना छोटा होने के बावजूद जीएनपी के लिहाज से दुनिया का 5वां अमीर तरीन मुल्क है। कुवैती दिनार दुनिया की महंगी तरीन करेंसी है। एक दिनार $3.5 के बराबर है और फी कस आमदनी $70,000 से ज्यादा है। लिहाजा हुकूमत अपने लोगों को घर बिठाकर रकम देती रहती है। इसकी वजह तेल है। दुनिया के 10% तेल और गैस के ज़खायर कुवैत के पास हैं। सिर्फ तेल की मिकदार 104 बिलियन बैरल है। कुवैत में तेल की फरावानी की वजह से पानी महंगा और पेट्रोल सस्ता है। शहरियों के पास रोजाना 2 ऑप्शन होते हैं, ये पानी की बोतल खरीद लें या फिर इस रकम से गाड़ी में 1 गैलन 4.5 लीटर पेट्रोल डलवा लें। पेट्रोल की इस फरावानी की वजह से हुकूमत पूरे मुल्क के लिए बिजली पेट्रोल से बनाती है। कुवैती सहराओं और समंदर के किनारे बड़े बड़े पावर प्लांट्स लगे हैं और ये पावर प्लांट्स पूरे मुल्क को बिजली फराहम करते रहते हैं। ये बिजली बहुत सस्ती है। आवाम दिन रात बिजली खर्च करने के बाद भी बामुश्किल $20 बिल देते हैं। लेकिन आप अलमिया देखिए, मुआशी तौर पर इस मजबूत और खुशहाल मुल्क ने भी 3 दिन कबल लोड शेडिंग का ऐलान कर दिया। हफ्ते के दिन कुवैत का दर्जा हरारत 50 डिग्री सेंटीग्रेड था। चुनाचे हुकूमत मुल्क में लोड शेडिंग पर मजबूर हो गई। हुकूमत ने आवाम से भी दरख्वास्त की। सुबह 11 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक पीक आवर्स हैं। आप इन 6 घंटों में बिजली का इस्तेमाल कम कर दें ताकि मुल्क भर के अस्पतालों, ब्लड बैंक्स, लेबॉर्ट्रियों और फार्मेसियों को बिजली फराहम की जा सके। हुकूमत ने इसके साथ साथ मुख्तलिफ शहरों और देहात में 1 और 2 घंटे लोड शेडिंग कराना शुरू कर दी। सरकारी दफ्तरों में फालतू बत्तियां भी बुझा दी गईं और स्ट्रीट लाइट्स भी आधी कर दी। और ये बंदोबस्त किस मुल्क में किया जा रहा है? ये दुनिया में सबसे ज्यादा तेल और गैस पैदा करने वाले मुल्कों में से एक मुल्क में किया जा रहा है और वो मुल्क दुनिया के अमीर तरीन मुल्कों में भी शुमार होता है। और इसके पेट्रोल से यूरोप और सेंट्रल एशिया के ममालिक अपने जहाज भी चलाते हैं और गाड़ियां और पावर प्लांट्स भी, जबकि इसके मुकाबले में पाकिस्तानी मईशत फी कस आमदनी और रोजगार में दुनिया के गरीब तरीन मुल्कों में शुमार होता है। हम रोजाना डिफॉल्ट की दहलीज छोड़कर वापस आते हैं। हम $1-2 अरब के लिए पूरी दुनिया और IMF के सामने लेटने पर मजबूर हैं, लेकिन हम इसके बावजूद लोड शेडिंग के लिए भी तैयार नहीं हैं और बिजली के बिल भी नहीं देना चाहते। हमें बिजली मुफ्त चाहिए। क्यों? मुझे 2008 और 2013 दोनों अदवार याद हैं। आप भी जरा याद करें, 2008 में 18 घंटे लोड शेडिंग होती थी। गर्मियों में पूरा मुल्क बंद होकर रह जाता था। पीपल्स पार्टी की हुकूमत होती थी और राजा परवेज अशरफ पानी और बिजली के वजीर थे। राजा साहब ने फौरी तौर पर रेंटल पावर प्लांट्स का बंदोबस्त किया। प्लांट्स बैरी जहाजों में नस्ब थे। वो कराची के साहिल पर खड़े हो गए। फर्नस आयल से बिजली बनाते थे और ये बिजली नेशनल ग्रिड को फराहम कर दी जाती थी। बिजली जाहिर है महंगी थी। चुनाचे अपोजिशन नवाज शरीफ और इमरान खान ने शोर मचा दिया। ख्वाजा आसिफ उस जमाने में राजा परवेज अशरफ को राजा रेंटल कहते थे। रेंटल प्लांट्स के बावजूद बिजली पूरी ना हो सकी और लोड शेडिंग इलेक्शन में पीपल्स पार्टी को खा गई। वो इलेक्शन नून लीग ने लोड शेडिंग के खिलाफ लड़ा था। चुनाचे हुकूमत आई और इसने धड़ाधड़ बिजली के कारखाने लगवाना शुरू कर दिए। वक्त कम था और मुकाबला सख्त, और इस खौफनाक कम्बिनेशन में हुकूमत के पास सिर्फ एक ही ऑप्शन था, ये पावर प्लांट्स लगाती और इसने ये लगा दिए और यूं बिजली पूरी हो गई। मगर इसकी कीमत में इजाफा हो गया। दुनिया में आपके पास 2 ही ऑप्शन होते हैं। आपको अगर कोई चीज़ चाहिए तो फिर आपको इसकी कीमत अदा करनी पड़ेगी, और अगर आप कीमत अदा नहीं कर सकते तो फिर आपको चीज़ नहीं मिल सकती। अवाम के पास भी उस दौर में 2 ऑप्शन थे। ये 10 साल अंधेरों में रहे और हुकूमत इस दौरान पानी और मुकामी कोयले के प्लांट्स लगाकर मांग पूरी कर दे। वो बिजली यकीनन सस्ती होती, लेकिन इसके लिए सब्र चाहिए था और हमारी कौम इस नेमत से महरूम है। और दूसरा ऑप्शन था, हुकूमत पावर प्लांट्स लगाए और हमें फौरी तौर पर बिजली मिल जाए, लेकिन जाहिर है वो बिजली महंगी होनी थी। और ये हुआ। हुकूमत ने पावर प्लांट्स लगाए और बिजली महंगी हो गई। इस अफरा तफरी में हुकूमत ने 3 गलतियां की।
ایک گورنمنٹ نے کنپنیوں سے معاہدے کر لیے ہم آپ سے بجلی خریدیں یا نہ خریدیں مگر ہم آپ کی کیپیسٹی کے مطابق آپ کو رقم دیتے رہیں گے۔ ہم اگر سادہ الفاظ میں اس کی تشریح کریں تو یہ اس طرح ہوگی، ہم نے کسی سے کرائے پر آم کا درخت لگوا لیا اور یہ معاہدہ کر لیا اس درخت پر 10 من آم لگیں گے۔ اب اگر اس درخت پر 10 من سے کم آم لگتے ہیں یا میں صرف 2 یا 3 من آم اتارتا ہوں تو بھی مجھے ہر سال 10 من کی رقم ادا کرنی پڑے گی۔ کمپنیوں نے اس رقم کو کیپیسٹی پیمنٹ کا نام دے دیا۔ دوسرا، ہم نے ادائیگی ڈالرز میں طے کر لی۔ اب اگر روپیہ کمزور اور ڈالر مہنگا ہوتا ہے تو ادائیگی کی رقم بھی بڑھ جاتی ہے۔ اور تیسرا، یہ پلانٹس درآمدی آئل، گیس اور کوئلے پر لگا دیے گئے، چنانچہ اب ہمیں کوئلہ، گیس اور تیل کے لیے بھی ڈالرز چاہیے اور بجلی کی ادائیگی بھی ڈالرز میں کرنی پڑ رہی ہے، اور ہم بجلی خریدیں یا نہ خریدیں مگر ہمیں کیپیسٹی پیمنٹ بھی کرنا پڑتی ہے۔ اور اگر ہم اس کے ساتھ لائن لاسز، بجلی کی چوری اور آزاد کشمیر، فاٹا اور بلوچستان کی سبسڈی کو بھی شامل کر لیں تو بجلی پورے ملک کو ڈبونے کے لیے کافی ہو چکی ہے۔ اب اگر میاں نواز شریف اور اسحاق ڈار سے پوچھا جائے تو یہ جواب دیتے ہیں، اس زمانے میں کوئی بھی غیر ملکی کمپنی اس سے کم پر پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے تیار نہیں تھی۔ ہم اگر ان شرائط کو نہ مانتے تو ہم آج بھی لوڈ شیڈنگ میں زندگی گزار رہے ہوتے۔ آپ اب عوام کی حالت بھی دیکھ لیں۔ پاکستان تیسری دنیا میں سب سے زیادہ اے سی، ٹیلی ویژن، اسمارٹ فونز، پنکھے اور موٹریں استعمال کرنے والا ملک ہے۔ ہمارے پنکھے اور بلب بھی بجلی ضائع کرنے کی خوفناک مشینیں ہیں۔ ہمارا ایک پنکھا یورپ کے 10 پنکھوں کے برابر بجلی استعمال کرتا ہے۔ ہم آج تک ملک سے بلب بھی ختم نہیں کر سکے، ہم اسمارٹ پنکھے بھی نہیں بنا سکے، اور ہم نے لوگوں کو گرمیوں میں ٹھنڈے رہنے والے گھر بھی بنانے کی ٹریننگ نہیں دی۔ لہٰذا آج صورتحال یہ ہے، درجہ حرارت 50 سینٹی گریڈ کو ٹچ کر رہا ہے۔ 90% عمارتیں گرمیوں میں تنور بن جاتی ہیں، موٹریں، پنکھے اور بلب 10 گنا زیادہ بجلی استعمال کرتے ہیں، اور عوام میں بجلی کی بچت کا شعور بھی نہیں، اور یہ لوگ بجلی کے بل دینے کے لیے بھی رضامند نہیں ہیں۔ یہ فالتو بتیاں اور پنکھے بھی بند نہیں کرنا چاہتے۔ لہٰذا پھر سوال یہ ہے، ملک کیسے چلے گا، اور وہ بھی اس دور میں جب کویت جیسے ملک بھی لوڈ شیڈنگ کے لیے مجبور ہو چکے ہیں، اور سعودی عرب، عراق، قطر اور UAE بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کرتے جا رہے ہیں۔ یورپ، امریکہ اور کینیڈا میں بھی توانائی کی قیمتوں نے لوگوں کو خودکشیوں پر مجبور کر دیا ہے۔ ہمارے پاس اب 2 ہی آپشن ہیں، ہم لوڈ شیڈنگ میں رہیں یا پھر بجلی کی قیمت ادا کریں۔ عوام یہ بھی یاد رکھیں، قیمت ابھی مزید بڑھے گی، یہ دگنی ہوگی، بجلی فی یونٹ 100 روپے تک جائے گی، چنانچہ پیٹی کس لیں۔ میرا آپ کو مشورہ ہے، آپ اگر نیا گھر بنا سکتے ہیں یا گھروں کو تبدیل کر سکتے ہیں تو ضرور کریں۔ سورج کے رخ گھر نہ بنائیں، گھر کی چھتیں اونچی رکھیں، دیواروں کا سائز موٹا کر لیں یا پھر اس میں انسولیشن کا بندوبست کر لیں۔ سولر پینل ضرور لگوائیں، اے سی کم کر لیں، ٹی وی صرف ایک لگوائیں، موبائل چارج ہونے کے بعد چارجر ساکٹ سے اتار لیا کریں، دن کے وقت کسی بھی کمرے میں کوئی لائٹ آن نہ کریں، بلب اتار دیں اور ان کی جگہ LED لائٹس لگوائیں، پرانے پنکھے اتار کر ان کی جگہ لو وولٹیج کے پنکھے لگا لیں، موٹریں کم سے کم استعمال کریں، اے سی صرف انتہائی گرمی میں استعمال کریں، گھروں کی چھتوں کو ٹھنڈا رکھنے کا بندوبست کریں، رات کو صحن میں سونے کی عادت ڈالیں، اور سب سے بڑھ کر اپنی آمدنی میں اضافہ کریں تاکہ آپ بل دینے کے قابل ہو سکیں۔ احتجاج نہ کریں، اس کا کوئی فائدہ نہیں، آپ کے احتجاج سے بجلی مکمل طور پر بند ہو جائے گی اور آپ مزید مسائل کا شکار ہو جائیں گے۔ میری حکومت سے بھی درخواست ہے، آپ کسی نہ کسی طرح پاور پلانٹ سے جان چھڑائیں، ورنہ یہ آنے والے دنوں میں ایسٹ انڈیا کمپنی ثابت ہوں گے اور ہم ملک گروی رکھ کر ادائیگی کریں گے۔ آج اگر کویت پاور پلانٹس کے اخراجات نہیں اٹھا سکتا، یہ لوڈ شیڈنگ پر مجبور ہو گیا ہے، تو ہم کہاں کے رستم ہیں؟ ہم کتنی دیر نکال لیں گے؟